बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लिया टीवी HD प्रोग्राम अदब रंग के साथ। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल लतीफ़ कमर। सबसे पहले पिछले एतवार के हवाले से मैं माजरत चाहूँगा कि हमारी ट्रांसमिशन के दौरान में आवाज़ का कोई टेक्निकल प्रॉब्लम था तो प्रोग्राम ऑन एयर नहीं हो सका। आज हमारे साथ मेहमान हैं हमारे एसोसिएट प्रोफेसर रियाज हुसैन राही साहब। आप गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज लिया में सदर शोबा उर्दू हैं, उर्दू के मारूफ शायर हैं। इनके 2 शेरी मजमूए शिकस्त आरजू और दीदा बेख्वाब शाये हो चुके हैं। अलावा तहकीक व तनकीद के हवाले से भी इनका काम नुमाया है। डॉक्टर ख्याल अमरोही शख्सियत और शायरी, इनकी किताब शाये हो चुकी है। अलावा शहबाज नकवी और अदबी कारनामे, इनकी दूसरी तहकीक व तनकीद की किताब वो भी मंजर आम पर आ चुकी है। बिलाशुबा आज की हमारी जो शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं, हमारे लिए ये गनीमत है कि हम इनसे अदबी और इल्मी दोनों नोयत के सवालात कर सकते हैं और कोशिश करेंगे कि आज की ये जो नशिस्त है, आज का ये जो प्रोग्राम है, इसमें हम कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसे सवालात करें इनसे जो तलबा के लिए भी सूदमंद हों और हमारे नाजरीन के लिए भी एक दिलचस्पी का महवर हों। सबसे पहले मैं आपका तारुफ करवाता हूँ प्रोफेसर रियाज राही साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आपको खुशामदीद कहते हैं। आपने वक्त निकाला, आपको हमने पिछली एतवार भी तकलीफ दी थी और अब भी तकलीफ दी है। शुक्रिया, मेहरबानी। अच्छा सर, हमारा प्रोग्राम अदब रंग, इसमें आज का हमारा मौजू है अदब और समाज। आप सबसे पहले ये जो लफ्ज़ अदब है, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डालें और यूनानी फिलासफर के नज़दीक अदब क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं। जी, अदब लिटरेचर जो है, यानी कदीम जो अरबों के यहाँ एक इसका तस्वुर था जी, वो ये है कि ये मेहमान नवाजी शाइस्तगी के मानों में इस्तेमाल होता रहा। सही। लेकिन लिटरेचर लिखी हुई चीज़ के मानों में जब आया जी, तो इसमें अब यानी कि हर लिखी हुई चीज़ जो है वो लिटरेचर नहीं हो सकती। सही। जैसे कि सियासियात की किताब है, माशियात है, सही। सहाफ़त है, जी तो सर। ये भी हालांकि लिखी हुई चीज़ें हैं लेकिन हम इसको लिटरेचर नहीं कहते। सही। इसीलिए कि लिटरेचर की नोयत ये है कि उसमें तख़य्युल जी, और जज्बा, जी, एहसास, जी, ये चीज़ें नुमायाँ होती और सही। फ़िक्र का पहलू, सही। यानी 4 चीज़ें इसमें शामिल हैं। इसमें तख़य्युल भी तख़य्युल है, है, फ़िक्र भी है, फिक्र भी है। जज्बा भी है, जी, ख़याल भी। सही। यानी जब कोई यानी शायर या अदीब जो है, जब जी, वो ज़माने के अंदर कुछ होता हुआ देखता है जी, तो जो एक उसके ज़हन और क़ल्ब पर जो इर्ताश पैदा होता है, सही। तो वो अपने उस तासुर को पैराए में बयान कर देता है। सही। चाहे वो पैराया नज़्म की सूरत में हो या नस्र की सूरत में हो, सही। लेकिन एक ख़याल ये रखा जाता है कि उसमें जमालियाती तर्ज़ एहसास होना चाहिए। सही। यानी मुराद ये है कि वो उसमें हुस्नकारी हो। सही। अब हुस्न क्या है? हुस्न जो है वो एहसास तवाज़ुन और तनासुब का दूसरा नाम है। सही। यानी लफ्ज़ों के अंदर जब तनासुब और तवाज़ुन होता है तो वो शेर कहलाता है। सही। और यही तवाज़ुन और तनासुब जब इंसानी बदन के हरकत और सकनात में आता है तो वो रक़्स कहलाता है। वाह! और वही तवाज़ुन जो है जब वो संग व खिश्त में आता है जी, तो वो ताजमहल बन जाता है। वाह! और वही एहसास तवाज़ुन जो है वो अगर रंगों में होता है तो वो जी, बेहतरीन मुसव्वरी कहलाती है। वाह! अब जितने भी ये फ़नूने लतीफ़ा हैं, जी, इनको यानी फ़ौक़ियत हासिल है फ़नूने मुफ़ीदा पर। सही। फ़नूने मुफ़ीदा जो है यानी जिससे सोसाइटी को फ़ायदा होता है। सही। फ़नूने लतीफ़ा से कोई फ़ायदा नहीं होता सोसाइटी को। सही। यही वजह थी कि जैसा कि आपने यूनानी फ़िलासफ़र्स के हवाले जी, से मुझसे पूछा है। अब अफ़लातून जो था वो पहला शख़्स था जी, जिसने
شعر و ادب کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے کچھ باتیں کی ہیں، جی اور اس نے جو جمہوریہ افلاطون جو کتاب لکھی ہے جی ریپبلک، اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اصل میں نا ایڈیالزم کا شکار، آئیڈیالزم کا، عالم مثال کا جی وہ قائل تھا کہ ایک عالم آیان ہے، جی اور یہ تمام جو کائنات ہے یہ در حقیقت اس کا عکس ہے صحیح یا اس کا نقل ہے، اور شاعر اور ادیب جو ہے جو کچھ وہ بناتے ہیں وہ اس نقل کی نقل ہے، صحیح یعنی ایک اصل تو ہے وہ عالم مثال میں ہے، صحیح یہ پوری کائنات اور اس کی تمام مظاہر اور اشیاء یہ اس عالم مثال کا نقل ہے۔ صحیح اب شاعر جو ہے وہ اس نقل کی نقل کرتا ہے، صحیح لہٰذا وہ یہ کہتا ہے کہ جو چیز حقیقت سے 3 درجے دور ہو صحیح تو اس کی صداقت پر کیا اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ صحیح لہٰذا یہی وجہ تھی کہ اس نے اپنی مثالی ریاست میں جی شاعروں کو نہیں آنے دیا، صحیح احترام اس نے کہا کہ اگر وہ آ جائیں آپ کی مثالی ریاست میں جی تو آپ ان کا احترام کریں، ان صحیح کے گلے میں پھول ڈالیں، لیکن عزت اور احترام سے ان کو مثالی ریاست کے دروازے سے باہر چھوڑا، صحیح کیونکہ وہ یہ سمجھتا تھا کہ جو شاعر اور ادیب ہیں بنیادی طور پر وہ جذبات کو برانگیختہ کرتے ہیں، صحیح عقل کو نہیں کرتے۔ صحیح اب افلاطون کیونکہ فلسفی تھا، جی اس کے نزدیک جذبے کا احترام نہیں تھا، صحیح وہ صرف عقل اور شعور کو اس نے اہمیت دی، صحیح تو لہٰذا اس نے کہا کہ جذبات بھی 2 قسم کے ہیں، ادنا جذبات ہیں جی اور اعلیٰ جذبات ہیں، صحیح اور شاعر جو ہوتے ہیں وہ پست جذبات کو ابھارتے ہیں، برانگیختہ کرتے ہیں۔ صحیح یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ شاعر وہ دیوی دیوتاؤں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، صحیح اور بعض اوقات کیونکہ جب میوزز آف آرٹس، شاعری کی دیویاں جب ان پر جلوہ فگن ہوتی ہیں تو وہ ایک عالم وجدان میں چلے جاتے ہیں، صحیح از خود رفتہ ہو جاتے ہیں، تو وہ جو کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں انہیں خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، صحیح لہٰذا اس نے یہ کہا کہ اگر شاعر سے اس کا شعر کے معنی اور مفہوم پوچھے جائیں جی تو بعض اوقات ان کو خود بھی پتہ نہیں ہوتا، صحیح اور ایک عام آدمی ان کے شعر کی بہت اچھی تشریح کر دیتا ہے۔ صحیح اب ان کے جو شاگرد تھے ارسطو، اس نے ظاہر ہے کہ اب اس کے جو اعتراضات تھے افلاطون کے جی بڑے وقیع اعتراضات تھے، جی تو وہ اب ظاہر ہے کہ اس کے اعتراضات کے ازالے کے لیے جی ایک فلسفی ذہن کی ضرورت تھی، صحیح اور وہ قدرت نے ارسطو کو پیش کر دیا۔ صحیح اب ارسطو جو تھا وہ بھی اس عالم مثال کا یعنی قائل تھا، صحیح ٹھیک ہے نا جی، لیکن اس نے یہ کہا کہ شاعر جو ہوتا ہے وہ یعنی اشیاء کائنات کی نقل نہیں کرتا، صحیح بلکہ وہ براہ راست یعنی کوشش کرتا ہے اس عالم مثال تک پہنچنے کی، صحیح یعنی اس طرح اس نے جو اپنا ایک نظریہ امکان پیش کیا صحیح جس میں وہ یہ کہتا ہے کہ قرین قیاس ناممکنات، صحیح خلاف قیاس امکانات سے بہتر ہے، صحیح یعنی ایک چیز جو ہے وہ ایک ناممکن ہے، امپاسبل ہے، صحیح لیکن انسان کا شعور جو ہے وہ اس کو مانتا ہے، صحیح وہ ناممکن چیز بہتر ہے بنسبت ایسے امکانات کے جس کو انسان شعور ہی نہ مانے، جو قرین قیاس ہی نہ ہو۔ صحیح تو اس سے یہ ہوا کہ شاعر جو ہے وہ امکانات کے نئے دروازے بھی کھول سکتا ہے، صحیح امکاناتی سچائی کو بیان کیونکہ جو کرتا ہے، فلسفہ ہے یا جو تاریخ ہے جی وہ حقیقت پر صحیح جو وقوع پذیر ہو چکی ہوتی ہے اسی پر وہ بحث کرتا ہے، صحیح جبکہ شاعر یا ادیب جو ہے وہ نئے ان امکانات پر یعنی حال پر بھی جی اور مستقبل کے جو نئے دھندلے نقوش ہوتے ہیں ان کو بھی اپنی گرفت میں لینے کی یعنی کوشش ایسا کرتا بھی ہے، ہو سکتا ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، صحیح یعنی تاریخ جو ہے جو کچھ ہو چکا ہے جی اس پر بحث کرتی ہے، جی اور لٹریچر جو کچھ ہونا چاہیے یا ہو سکتا ہے اس پر جناب جو ہے وہ زیادہ جناب بحث کرتا ہے، صحیح اور پھر کیتھارسس کا تصور بھی اس نے دیا کہ فالتو جذبات جو ہیں وہ نکل جاتے ہیں، یہ
अलमिया को देखते हुए जो उसने अलमिया हुस्निया और अरस्तू ने दिया ये नजरिया। हाँ अरस्तू ने जो सही हमासा का जो एक तवील चैप्टर लिखे हैं, सही तो उन्होंने कहा कि इस तरीके से उनके जो फालतू जज्बात निकल जाते हैं और इस तरह कल्बी और जहनी तौर पर जो देखने वाले लोग होते हैं वो सेहतमंद और वो बैलेंस पैदा हो जाता सही। बहुत शुक्रिया सर, आपने अदब के हवाले से जामे गुफ्तगू की। अब अदब और समाज का बाहमी रिश्ता क्या है, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिए। है। अब सूरत हाल ये है कि हमारे यहाँ जनाब अदब और समाज की जो बहस है वो तो बाद में आई है जनाब। जी मैं ये थोड़ा सा ये चाहूँगा कि अफलातून और अरस्तू के बाद जी दूसरी या तीसरी सदी का जो एक फिलासफर गुजरा है, जी मल्का ज़नोबिया का जनाब एक दरबार से वाबस्ता नकात जी लॉन जैनिस, लॉन जैनिस ने तरफ़्फ़ु और उल्वियत का एक नजरिया जो था वो पेश किया। सही अच्छा अब देखें कि अफलातून जो था उसने जज्बे की कदर न की, सही अरस्तू जो है वो भी जज्बे की कदर नहीं कर रहा, सही। वो भी ये इन कह रहा दोनों है, उस्ताद शिगिर्द जज्बे की कदर नहीं कर रहे, वो भी ये कह रहा है अरस्तू के फालतू जज्बात का इनखला हो इनखला जाता हो है। जाता है। सही अब जज्बे की तहसीन अगर किसकी है जी, तो वो लॉन जैनिस है, लॉन जेनस ने। और उसने यूं समझें कि मैं समझता हूं कि रोमानवियत की जो खिश्त अव्वल है जी वो उसने रखी और जज्बे की उसने तहसीन की, जज्बे को बजाते खुद यानी जज्बा तस्लीम करते हुए जी तहसीन की है उसने। और उसने ये कहा है कि जहां तखय्युल की यानी उम्दा उसका इस्तेमाल होता है वहां शिद्दत जज्बात भी है। सही इसी तरह जनाब उसने लुगत का बावकार होना और फिर अल्फाज और जुमलात में मुअस्सर तरतीब और तंजीम जी जो उसने वो बताए, तो ये एक जनाब जो था यानी कि ये समाज से दूर ले जाने वाली सारी चीज़ें जो मैं सही आपसे आप गुजारिश कर रहा हूँ। अब हमारे यहाँ सूरत हाल ये है कि जब तरक्की पसंद अपना सर सैयद अहमद खान की जब तहरीक चली, जी अलीगढ़ तहरीक। अलीगढ़ तहरीक, आप जी जानते हैं कि सर सैयद अहमद खान की तहरीक से पहले जी हमारे यहाँ अदब का मकसद दूसरे को मरूब करना होता था, सही यानी इल्मी धाक बिठाना। सही वो इल्म क्या होता था, वो अल्फाज जुमलों तराकीब अल्फाज का चुनाव इसमें जी होता था सही। कि दूसरे पर धाक बैठ जाए हमारे, यानी इल्मी धाक बिठाना, इल्मी धाक, चाहे मौजू जो है वो बहुत ही यानी मस्त कि हो, कुछ भी ना हो, कुछ भी यानी ना कि हो। एक आम ख्याल हो। सही बस मैं आपको एक गालिब का एक शेर सुनाता हूँ जी अच्छा कि आप देखेंगे कि गालिब ने भी वही एक मुरस्सा मुसज्जा एक असलूब जो था अपनाया जिसका मकसद जो है वो महज इल्मी धाक बिठाना, सही मरूब करना है। असद हम वो जनू जोला गदाए बेसरोपा हैं कि है सर पंजाए मिशगाने आहू पुश्ते खार अपनी। वाह। अब आप देखें कि अल्फाज की संग बारी है, हाँ भारी भरकम अल्फाज हैं। भारी भरकम अल्फाज हैं। हाँ मकसद महज वो ये कहना चाहता है कि इश्क में हम मुफलिस और कंगाल हो गए कि हमारे पास पुश्ते खार वो जो पीठ खुजाने वाला जो जी एक आला होता है वो भी हमारे पास नहीं है। हरन की पुतलियों से उसकी जो पलकें हैं उससे हम जनाब जो है ये काम ले रहे हैं, यानी इश्क में हम कंगाल हो गए। सही जब सर सैयद अब ये भी आप जहन में रखें कि मैंने आपको मिर्ज़ा गालिब का हवाला तो दिया है, जी लेकिन सर सैयद अहमद खान को सर सैयद अहमद खान बनाने वाले जो थे वो मिर्ज़ा गालिब थे। वाह अच्छा, जी, वो कैसे? सर सैयद अहमद खान ने एक जी जो किताब लिखी तसी आईन अकबरी, हसी ऐन अकबरी। जी जी आईन अकबरी की दोबारा उन्होंने यानी कि उसको तसीह करके तदवीन, जी और उन्होंने सर सैयद अहमद खान ने गालिब को कहा, जो गालिब में उनसे उम्र में बड़े थे, कि आप इस पर तकरीज लिख लें। सही अब तकरीज का मतलब महज तारीफ होता है। सही तो जब उन्होंने देखा तो मिर्ज़ा गालिब ने तकरीज तो ना लिखी,
البتہ ایک مثنوی لکھ کر بھیجی، جس میں صحیح، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، آپ ذرا دیکھیں، کلکتہ میں دیکھیں، بنگال میں دیکھیں، جو انگریزوں کی ابتدائی ان کی آمد کے آثار ہیں، نشانات تھے، نشانات، جی، آثار تھے، ساحلی پٹیاں ان کی، جہاں وہ جناب دخانی کشتیاں چل رہی ہیں، بغیر تار کے جناب جو ہے نا جی وہ پیغام رسانی کر رہے ہیں، صحیح، اور جناب چکماک کی بجائے وہ جناب فاسفورس سے جناب دیا سلائی جلا رہے ہیں، واہ، پورے ملک کو انہوں نے ایک قانون سے انہوں نے متحد کیا ہوا ہے۔ تو یہ ساری باتیں انہوں نے کہا کہ مردہ پروردن مبارک کار نیست، واہ، یہ گڑھے مردے آپ کیا اکھاڑ رہے ہیں، دیکھیں نیا زمانہ ہے، نئے تقاضوں کو سنیں۔ اب اس پر وہ سر سید احمد خان جو تھے ناراض تو ہو گئے، جی، لیکن در حقیقت جدت کا، خیرت افروزی کا ایک کنکر جو تھا وہ مرزا مرزا نے غالب نے سر وہ سید کے ذہن میں پھینک پھینک دیا۔ دیا، ارتاش پیدا کر دیا، ایسا ارتاش ہوا کہ بعد میں وہی سر سید جی، جس نے ایک یہ بھی کتاب لکھی تھی جی، کہ دور حرکت زمیں در ابطال حرکت زمیں، صحیح، یعنی مقصد اس کا یہ ہے کہ صحیح میں نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا، جی، کہ ان کا مقصد یہ تھا کہ زمین جناب جو ہے وہ حرکت کرتی ہے اور سورج جناب جو ہے وہ رکا ہوا ہے، یہ وہ صحیح، پرانا نظریہ، صحیح، اس نہج پر کتابیں لکھنے والا سر سید بعد میں نئے دور کے نئے تقاضوں کا وہ بڑا مجدد بنا، واہ، اور اس نے یہ مجدد ایک تو یہ، جی، اور دوسری جو تبدیلی آئی اس کے اندر، وہ جب اپنے بیٹے محمود کو انگلستان میں لے گئے اعلیٰ تعلیم کے لیے، جی، تو وہاں انہوں نے دو رسالے دیکھے، صحیح، اسپیکٹیٹر اور ٹیٹلر، جی، جوزف ایڈیسن اور مسٹر سٹیل، جی، یہ نکالتے تھے بڑے ہی ہلکے پھلکے انداز میں، صحیح، مزاحیہ طور پر لوگوں کے جو ناشائستہ، نا تربیت یافتہ ان کی جو عادات تھی جی، ان پر ہلکے پھلکے انداز جناب میں طنز مزاح، واہ، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اتنا وہ جناب مقبول تھے جی، کہ انگریز صبح سویرے اٹھ کر ناشتہ بعد میں کرتے تھے، پہلے وہ پرچے پڑھتے۔ واہ، اچھا، اب ہم بھی تھوڑا سا ویسے کر لیتے ہیں، ہم بھی کچھ دوستوں کے نام ہیں وہ جی پڑھ بالکل، لیتے ہیں پروگرام میں، ہمارے پروگرام کو سن رہے ہیں کچھ ناظرین، انہوں نے محبت کا اظہار کیا ہے۔ اسامہ ہاشمی صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ گفتگو۔ محمد اطہر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ بہت خوب علمی اور تحقیقی گفتگو، لطف آ گیا۔ یونس گلزار صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ادب سے متعلق بہت ہی معلوماتی پروگرام۔ اور صابر حسین سواگ ہیں، راشد ہیں، محسن جٹ ہیں، بہت ہی خوبصورت پروگرام، مفید گفتگو۔ اچھا ناظرین، آپ بھی اگر ریاض راہی صاحب سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں اس موضوع پر تو کومنٹس باکس میں اپنا سوال لکھیے، ہم انشاءاللہ وہ بھی ضرور شامل کریں گے۔ جی راہی صاحب، آپ جی کچھ جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ سر ایک تو غالب نے جی، سر سید احمد خان کی ذہنی جو تھی نا قلب ماہیت کرنے کی کوشش کی، جی، دوسرا وہ انگلستان میں ان کا دورہ، صحیح، تو سر سید احمد خان نے جب یہ دیکھا کہ انگریزوں کے اوپر ان رسالوں کا بڑا مثبت اثر پڑ رہا ہے، صحیح، تو ان کے ذہن میں آیا کہ ہمارے جو ہندوستانی لوگ ہیں وہ تو زیادہ اجڑ ہیں اور ناشائستہ ہیں، ان کو ناتربیت اصلاح کی یافتہ ہیں، زیادہ ضرورت ہے، ان کو تو زیادہ ضرورت ہے۔ صحیح، تو واپسی پر انہوں نے 1869 میں تہذیب الاخلاق رسالہ جاری کیا۔ صحیح، اچھا، اس میں انہوں نے خود بھی لکھا، جی، اور خوش قسمتی سے ان کو بہت سے رفقۂ کار کی قلمی معاونت مل گئی، صحیح، جن میں الطاف حسین حالی ہیں، ڈپٹی نذیر احمد ہیں، جی، مولوی ذکاء اللہ ہے، مولوی چراغ علی ہے، بکار الملک ہیں، محسن الملک محسن ہیں، ملک ہے، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اس سر سید احمد خان کی جو تحریک علی گڑھ تحریک کی شکل بن گئی، جی، وہ اس تحریک کا جناب جو تھا ایک کوئی یک پہلو نہیں تھی، ہمہ پہلو تھی، صحیح، یعنی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر وہ زندگی کے تمام، موضوعات پر وہ لکھ چاہے رہے تھے، وہ سماجیات ہو، عمرانیات ہو، سیاست ہو، مذہب ہو، صحیح، ادب ہو، صحیح، تو آپ دیکھیں کہ سر سید احمد خان نے اتنا لکھا، وہ جی، مقالات لکھے، مقالات سر سید
کی شکل میں مولانا اسماعیل پانی پتی نے ان تمام جلدوں کو جی جو 25 سے زائد جلدیں ہیں جی ان کو جناب مرتب کر دی۔ واہ اب سر سید احمد خان نے یہ بات کی کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارا سماج جو ہے وہ غلامی کی آگ میں جل رہا ہے۔ صحیح، یعنی کہ وہ زندگی کے اب یہ جتنے سماج سے میں معاملات رشتہ جوڑ رہا ہوں اس کا جی جی جناب۔ سماج کی طرف لے آئیں، جی کیونکہ پھر ہم نے آپ سے کچھ شاعری بھی سننی ہے۔ جی جی سر۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ جب کسی گھر کو آگ لگ جاتی ہے جی تو جو اس کے دل میں آتا ہے وہی وہ مدد کے لیے پکارتا ہے۔ بالکل ایسے تو انہوں نے کہا کہ اس وقت ہندوستان جو ہے وہ غلامی کی آگ میں جل رہا ہے، جی لہٰذا ہمیں ایسا اسلوب یعنی اپنانا چاہیے جی جو سادہ ہو، سہل ہو، دلکش ہو، یعنی دل عام سے فہم ہو لوگوں کو۔ دل سے نکلے اور دل میں بیٹھے واہ اور زندگی کے ساتھ جڑا ہوا ہو۔ صحیح۔ اب ہمارے پاس یعنی محبوب جو خیالی محبوب ہے یا جسمانی ہے، اس کے تمام تر خد و خال پر اتنی تفصیل سے ہزاروں کی تعداد میں شاعروں نے شعر کہہ رکھے شعر ہیں، کہہ رکھے ہیں یعنی لیکن زندگی کے وہ آثار 1857 کا واقعہ ہو گیا، جی اور ہمارے پورے تاریخ یعنی ادبی تاریخ کے اندر آپ دیکھیں سوائے چند ایک کے اور تشبیہ اور یعنی کوئی اتنا بڑا جناب ادب ہمارے ہاں تخلیق نہیں ہوا، ہاں، اتنے بڑے سانحے ادب اتنا تخلیق بڑا نہیں۔ ثانیہ تھا، صحیح، جیسے آج ہم دیکھتے ہیں کہ سکوت تھا یہ، بلکہ ثانیہ بھی نہیں سکوت تھا۔ صحیح، جیسے ہم دیکھتے ہیں ہجرت کے فسادات پہ ہمیں کافی ادب ملتا ہے، جی بالکل۔ تو جبکہ 1857 کی جنگ آزادی سکوت ڈھاکہ ہوا جی جناب، سکوت بغداد ہے، جی یا جناب یہ ہماری جو بھارت کے ساتھ جو جنگیں ہوئی جی ہیں جی ان پر، اچھا یہاں تک کہ کورونا جب آیا تو ہاں، اس اس پر بھی ادب لکھا گیا ہے، آپ افسانے دیکھیں لکھے گئے ہیں، شاعری لکھی گئی ہے۔ تو یہ جناب پھپتی کسی گئی اس وقت، یعنی اس وقت جو ہمارے کلیم الدین احمد اور اس طرح کے جو لوگ تھے جی کہ جناب ہمارے ہاں جناب ادب میں زندگی کا اظہار جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ جی تو سر سید احمد خان نے اب ادب جو ہے، اب یہ آپ کو ایک خوبصورت بات بتائیں کہ ادب جو ہے وہ ہوتا تو تنہائی میں تخلیق ہوتا ہے، صحیح لیکن تخلیق ہونے کے بعد پھر وہ سامع اور قاری کے پاس آ جاتا ہے، صحیح سماج کے ساتھ جڑ جاتا ہے، صحیح یعنی سماج سے ہی پیدا ہوتا ہے، جی اور سماج کے جو مثبت ہیں، منفی ہیں، جی ٹھیک ہے نا جی، جو اس کے جناب اثرات ہوتے ہیں، یعنی ادب کیا ہے، یہ آئینہ ہے سماج واہ کا، کہ آپ اگر کسی ملک کی، قوم کی، ان جی کے عقائد کی، ان کے طرز حیات کی، انسان، کائنات اور خدا کے بارے میں اگر جی آپ یہ دیکھنا چاہیں کہ کسی قوم کا کیا رویہ ہے، صحیح تو آپ ان کے لٹریچر کو دیکھیں گے تو آپ کو ساری چیزیں آپ کو مل صحیح، جائیں گی۔ یعنی ان کا طرز احساس، طرز اظہار، عبادات، سیاسیات، معاشیات، سر آپ یہ تقریباً دیکھیں تمام۔ نا کہ انگریز جب یہاں آئے جی تو انہوں نے فورٹ ولیم کالج بنایا جی 1800 میں، جی اور فورٹ ولیم کالج میں انہوں نے داستانوں کو منتخب کیا، صحیح وہ داستانیں جس میں ہندوستانی تہذیب، ثقافت، کلچر، صحیح ان کے مابعد طبیعاتی افکار ساری چیزیں اس میں شامل تھیں۔ صحیح ان کو ٹرانسلیٹ کیا پھر۔ وہ اس لیے کرایا کہ تاکہ لوگ جو ہیں یہاں کے تہذیب اور ثقافت سے آگاہ ہو جائیں، صحیح کیونکہ مولوی عبدالحق نے یہ کہا ہے کہ ہم خیالی کے لیے ہم کلامی ضروری ہوتی ہے، صحیح ٹھیک ہے نا جی، جی یعنی جب تک آپ اگر کسی کو ہم خیال بنانا چاہتے ہیں، جی ہم کلامی کے لیے ہم خیالی ضروری، جی تو جب تک آپ کسی کو اپنا ہم خیال بنائیں گے تو ہم کلام آپ کو ہونا پڑے گا۔ صحیح اسی لیے انہوں نے اردو زبان جو تھی وہ ذریعہ اظہار، وہ جو 7 سمندر پار کر کے یہاں انگریز آتے تھے جی ان کو حکمرانی کا سرٹیفکیٹ بعد میں ملتا تھا، پہلے وہ یہاں آتے تربیت حاصل کرتے تھے، صحیح یہاں کی تہذیب اور ثقافت کو سیکھتے تاکہ ان کو حکمرانی کرنے میں بڑی آسانی ثابت ہو۔ صحیح، یعنی جس قوم پر ہم نے حکمرانی کرنی ہے ان کی زبان، ثقافت، ان کی تہذیب، مذہب، کلچر، کمزور پہلو، خوشی کے پہلو ان کے کیا ہیں، یہ ساری چیزیں ادب میں ہیں۔ ادب میں ہیں، اور وہ اس لیے انہوں نے فورٹ ولیم کالج میں جو ہے نا اردو کی ترویج کی، اور اپنے جو انگریز افسران تھے یا حکمران تھے
उनको उर्दू की तालीम दिलवाई, जी अदब और मैं लिटरेचर से आपको एक आगाज। बड़ी जी लतीफ़ बात बताऊँ, एक खूबसूरत मेरे ज़हन में आई जी, है लतीफ़ को कि लतीफ़ बात ही बताइए। हमारे कि एक जी, व्यूवर हैं अब्दुल गफूर साहब, वो कहते हैं कि उर्दू में एमफिल पीएचडी करने वालों के लिए मुफीद तरीन गुफ्तगू है। ये आपका प्रोग्राम पसंद कर रहे हैं। मेहरबानी। जी सर। हाँ, वो ये मैं बात कह रहा था कि जो अंग्रेज़ थे, जी तो वो यहाँ जो लिखी हुई तारीख़ थी, वो जी। तारीख़ भी तो पढ़वा सकते थे उन्हें। हाँ, तारीख भी पढ़वा सकते थे। सियासत पर किताबें थीं, तारीख़ पर लिखी हुई थीं, मज़हब पर लिखी हुई थीं। सही। उन्होंने लिटरेचर का, यानी दास्तान, ये भी तो फिक्शन लिटरेचर का जी हिस्सा है ना सर। जी इसका उन्होंने क्यों यानी कि सहारा लिया? उसकी वजह ये है कि ये जनाब जो लिटरेचर लिखी हुई जो तारीख है, जी। ये महज मौर्य की लिखी हुई मारूजी, जिसमें न जज्बा है, न एहसास है, न कुछ है। इसमें धड़कता हुआ दिल भी दिल है, है, रोती हुई आंखें भी आंखें भी हैं, हैं, वाह। मुस्कुराहटें भी हैं, इसमें आहें भी हैं, सही। इसमें उस कौम की कामयाबियां भी हैं, नाकामियां नाकामियाँ भी भी हैं। हैं। सही। यानी एक धड़कता हुआ, जीता जागता दर्द समाज। एहसास जो था, वाह। वो उनके सामने था। सही। यानी मिर्जा गालिब ने जो 1857 की जो तारीख लिखी जी अपने खतूत में, जी या जनाब उन्होंने जो दस्तंगू में लिखी है, जी। वो कमाल की है। हाँ। मर्रख नहीं पहुंच सका उसको, सही। इसीलिए कि एक हसासियत जो एक शायर और अदीब के अंदर होती है, और उसको एक पोएटिक लाइसेंस भी होता है कि वो इस सही। चीज से काम भी ले सकता है। वाह। लेकिन मौर्रिख अगर वो अपने ज़ाती जो पसंद और नापसंद या जज्बा और एहसास को शामिल करता है, तो उसकी जो तारीखी मारूजियत है वो खतरे में चली जाएगी, और उसका जो तारीखियत है वो खत्म हो जाएगी। सही। मौर्रिख को इस चीज का कोई हक नहीं है। मर्द सिर्फ रिपोर्ट करता है, रिपोर्ट करता है जो कुछ हो जो चुका कुछ है, हो चुका है उसे मिन ऑन रिपोर्ट। वैसे। सही। तो ये एक जनाब जो था ना जी, जबकि अदब उनकी वजूहात को भी साथ लेके चलता है। बिल्कुल ऐसी बात सही। है। सर बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी गुफ्तगू रही आपके साथ। अब प्रोग्राम हमारे इख्तिताम की तरफ जा रहा है, पता तो नहीं मैं चल चाहता हूँ कि आप हमारे सामीन को कोई गज़ल ही सुना दें। और राही साहब, मैंने आपकी कुछ किताबों के नाम लिए हैं। जी अब मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपकी कोई किताब ज़ेर तबा भी है तो वो भी हमारे नाज़रीन को बता दीजिए। जी मेहरबानी। अ, एक तो जबीन सुबह जबीन सुब शेरी मजमुआ है, शेरी मजमुआ है। तीसरा शेरी मजमुआ जी, गज़लियात पर मुश्तमिल है। गज़लियात पर मुश्तमिल होगा इंशाअल्लाह ताला। सही। और वो यानी तकमील के मराहिल में है। माशाअल्लाह। और एक जनाब जो है वो नातिया मजमुआ है, हाँ, और वो सुभान है अल्लाह। हरीम दीद और दिल। वाह। तो ये एक और है। और दूसरा तीसरा जो है वो मेरा पीएचडी का थीसिस जब हो जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला जी उसको भी किताबी शक्ल में लाएंगे। जी। जनूबी पंजाब में जदीद उर्दू गज़ल, वाह। तहकीकी और तनकीदी जायज़ा। तो बस चलो ये है कि बच्चों को पढ़ाना है और पढ़ना है, और आप जैसे अच्छे लोगों से जनाब कुछ सीखना सिखाना है। सर, आपसे हम हमेशा सीखते रहते हैं। अल्लाह आपको खुश अ, रखे। गज़ल माशाअल्लाह के सर। चंद जी। शेर हैं कि ज़लामे फ़िक्र से ज़लाम फ़िक्र से अहले नज़र निकल आए, आवा ज़लामे फ़िक्र से अहले अहले नज़र नज़र निकल निकल आए। आए, सदफ़ से जिस तरह कोई गुहर निकल आए, वाह वाह, सदफ से जिस तरह कोई कोई गौहर गुहर निकल निकल आए, आए। मिज़ाज शहर में किसने ये ज़हर घोला है, वाह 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 वाह, मिज़ाज शहर में किसने किसने ये ये जहर ज़हर घोला घोला है। है, कि बात बात पे तेगो तबर निकल आए। आए हाय हाय, वाह वाह मेहरबानी वाह। मेहरबानी। वाह वाह। मिज़ाज शहर में किसने ने ये ज़हर जहर घोला घोला है, है। कि बात बात पे तेगो तबर निकल निकल आए, आए। और भटक रहे हैं बहुत हम शराब हस्ती में, वाह। भटक रहे हैं बहुत हम शराब शराब हस्ती हस्ती में, में। दुआ करो कि कोई राह गुजर निकल आए, वाह वाह, दुआ दुआ करो करो कि कि कोई राह कोई गुजर राह निकल गुजर आए। निकल आए, वाह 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 वाह। चहार समत अंधेरे हैं दिल फसुर्दा है, वाह वाह, चार चहार समत समत अंधेरे अंधेरे हैं, हैं दिल दिल फसुर्दा फसुर्दा है, है। कहीं तो अब्र सियाह से कमर निकल आए, आहा, वाह वाह, कहीं तो अब्र सियाह से कमर कमर निकल निकल आए, आए। वाह और लहू से मक्तले उल्फत में रंग भर दें, वाह, लहू से मक्तल मक्तले उल्फत उल्फत में में रंग भर रंग भर देंगे। देंगे,
हमारे नाम का कुर्रा अगर निकल वाह आए। वाह वाह वाह। हाँ, और शेर देखें जनाब, ये क्या कि जब भी समंदर में नाव डाली है वाह तो मौज मौज में हर सू भंवर निकल आए। वाह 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 और दियारे अक्ल में बोनों वाह की भीड़ है हर सू। वाह। दियारे अक्ल में बोनों की बोनों भीड़ की है हर भीड़ सू। है हर सू। खुदा करे कि कोई मोतबर निकल आए। आहा, खुदा खुदा करे करे कि कि कोई कोई मोतबर मोतबर निकल आए। निकल आए। वाह वाह तेरे शऊर से ऐसे चमक उठे दुनिया। वाह। तेरे शऊर शऊर से से ऐसे ऐसे चमक चमक उठे उठे दुनिया। दुनिया। वजूद संग से जैसे शरर निकल आए। आहा हा। वजूद संग से जैसे जैसे शरर निकल शरर आए। निकल आए। मकता वाह है कि हिसारे जुल्म से निकलेंगे इस तरह राही। वाह। हिसारे जुल्म से निकलेंगे निकलेंगे इस इस तरह तरह राही। राही। शबे सियाह से जैसे सहर निकल आए। वाह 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 वाह। बेहद शुक्रिया। राना सुल्तान महमूद अख्तर साहब प्रोग्राम की तारीफ कर रहे हैं। मेरे ज़बरदस्त उस्ताद मोहतरम प्रोग्राम। है, अल्लाह ताला ए आर सलामत रखे। फरीदी कमाल की गुफ्तगू। हमारे प्रोड्यूसर अब्दुर्रहमान फरीदी साहब मुसलसल हमें जो कमेंट्स हैं उनसे आगाह कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, एक आपने अभी मिसरा भी पढ़ा है इस गज़ल का, तो सूरत हाल हमारी सोसाइटी की ऐसे ही हो चुकी है, अदम बर्दाश्त के रवैये हैं, बात बात पे तू तकरार, और ये सब कुछ हो रहा है। तो बतौर अदीब, बतौर उस्ताद, बतौर शायर, आप क्या समझते हैं कि ये जो अदम बर्दाश्त है इसे किस तरह से ख़त्म किया जा सकता है? ये बड़ा आपने बड़ा अहम सवाल किया है जनाब। जी, इसकी वजह ये है कि जब यानी कि मकालमा खत्म हो जाए, सही। ठीक है ना जी। एक मकालमा होता है वो जो नक्कात, फलसफी, ठीक है ना जी, जी, या कोई मुफक्किर वो अपनी तहरीरों के जरिए या तकरीबात तकरीब के जरिए करता सही। है। वो महज खिताब खिताब नहीं, मैं बात नहीं कर, मकालमे की बात कर मकाल रहा में की बात हूँ। करें मकालमे में सवाल भी होता है, तो जवाब भी जवाब भी हो। होता है, सही यानी सेटिस्फेक्शन होती है इसमें। सही। वो जब खत्म हो जाए, और दूसरा जनाब जो है, जब लिटरेचर खत्म हो जाए, जी यानी लोग लिटरेचर को न सुने, उनकी तफहीम न करें, जी शेर व अदब की जनाब मुआशरे में कदर व मंजलत न रहे, जी। ठीक है ना जी। तो उस वक्त फिर क्या होता है कि इंतहा पसंदाना रवैये वो जन्म लेते हैं। सही। आप देखिए कि जो वर्ड्सवर्थ था, जी ठीक है ना जी, या मैथ्यू आर्थर, जी उसने यही बात की थी। उन्होंने कहा कि जहां मजहब और जहां फलसफा नाकाम हो जाएगा, जी। मजहब और साइंस मज़हब और साइंस जहाँ नाकाम हो जाए। नाकाम हो जाएगी, वहां शायरी पेशकदमी करेगी। वाह और उन्होंने कहा कि शायरी के बगैर मजहब और फलसफा और साइंस अधूरे और नामुकम्मल। वाह। क्योंकि जो मजहब की जो मुनाफरत है, जी जो चल रही है, यानी फिरका वराना उनके अंदर जो एक मुनाफरत पाई जाती है, साइंस की जो तबाहकारियां हैं, जो मादी रवैये इंसानी जो आदात व खसाइल के अंदर हमें मिलते हैं, सही। इनके अंदर अगर पोलाइटनेस पैदा करता है, इनमें तहजीब, शाइस्तगी, लताफत, मोहब्बत, अपनायत का अगर कोई दर्स देता है, तो वो लिटरेचर और अदब देता है। सही। तो ज़रूरत इस अमर की है कि हमें सरकारी सतह पर भी और गैर सरकारी सतह पर भी जो जैनवन अदीब हैं, शायर हैं, ठीक है ना सही। जी, महज नुमाइश पसंदी ना हो, सही। या जनाब ताल्लुकदारी की बुनियाद पर तकरीबात न हो, सही। वो लोग ले आए जो अदब को जानते हैं, मकालमा कर सकते हैं, समझते हैं। सही। तो इस तरीके से हमारे मुआशरे के अंदर जो तनाव और खिंचाव है वो ख़त्म हो सकता है, और मोहब्बतें जो हैं वो फ़रोग़ पा सकती सही। अच्छा, मुकालमा जो है वो हम देख रहे हैं कि सरकारी सतह पर कोई तकरीबात का एहतमाम नहीं है। मुल्क वैसे भी मामलात जो है आपके सामने है। तो अगर हुकूमती सतह पर, अगर मुल्की सतह पर अमन होता, मुल्की सतह पर मामलात ठीक चल रहे होते, तो मेरे ख्याल में ये बदअमनी या ये अदम बर्दाश्त की जो लहर है वो भी शायद कम होती। लेकिन हम इनफरादी तौर पर, हैं। इनफरादी तौर पर हम इस अदम बर्दाश्त को रोकने के लिए, कम करने के लिए क्या इक़दामात कर सकते हैं? हम यही कर सकते हैं कि जैसा कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि हमें तालीम जी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जी अच्छा, इसी तरह जनाब जो दीन इस्लाम के
جو انسان کو جوڑنے والے، جی اسلام تو ہے ویسے محبت اور دین کو جوڑنے والا ہے، جی جو فی زمانہ جو ہمارے ہاں منافرت پائی جاتی ہے جی فرقہ وارانہ، میں اس کی بات کر رہا ہوں، اس سے ہٹ کر اگر سچی جو ہمیں اسلام جو ہمیں تعلیم دیتا ہے انسان کے حوالے سے جی تربیت کرتا ہے، جی اور پھر زیادہ تر لٹریچر جو ہے، جی تو وہ ہمیں انفرادی سطح پر ہمیں یعنی کوشش کرنی چاہیے کہ ان تمام جو منافرت پیدا کرنے والے ادارے ہیں، جی سیاست ہے، ان سے بچیں، تعلیم کی طرف کتب بینی کی طرف آئیں، اور اپنی تنہائی کو جو ہے نا جی بامانی بنائیں، صحیح کتاب سے دوستی لگائیں، پڑھیں، صحیح اور اپنا دوستوں کے انتخاب میں بھی ہم دولت، پیسہ یا کوئی سیاسی کوئی وہ تعلق داری نہیں، بلکہ کتاب، علم، محبت، ان چیزوں کو اگر ہم دیکھیں جی تو یقیناً ہم اس طرح جناب جو ہے نا جی قطرہ قطرہ بہم شود دریا، جی، تو یہ جناب جو ہے نا جی ایک صورتحال بن سکتی ہے۔ صحیح۔ بہت شکریہ ریاض راہی صاحب، یقیناً آپ نے ہمیں دوسری بار ٹائم دیا، اور ہم مزید بھی آپ کو تکلیف دیں گے کسی دن۔ آپ سے نہایت ہی مفید گفتگو رہی ہے۔ آپ کی مہربانی، آپ نے ہمیں اپنے سر ٹی یہ وی آپ چینل کا پر بلایا۔ آپ کی محبت ہے، آپ کا پیار ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ نہایت ہی مفید گفتگو ہوئی ہے۔ ہمارے جو ناظرین ہیں، خصوصاً جو لٹریچر کے طالب علم ہیں، ان کے لیے یہ گفتگو کئی لیکچرز کا درجہ رکھتی ہے۔ میں آفریدی صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی جناب ہمیں اس معاملت کی بلایا، اور ایک اچھا پروگرام نہایت آپ نے کیا۔ یقیناً اب ہم اس پروگرام کو، یہ جو ہماری گفتگو چل رہی ہے، یہ عبدالرحمن فریدی صاحب کی فریدی صاحب کاوشوں کی کا بات ہی نتیجہ ہے۔ ایسے فریدی صاحب کی اللہ بات۔ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے، آمین۔ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔